बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं फ़याज़ महमूद और आप देख रहे हैं फ़याज़ महमूद की यूट्यूब चैनल। नाजरीन, सबको एक ही इंतज़ार था और वही इंतज़ार ये था कि जो अय्याज़ अमीर साहब के जो साहबजादे हैं, जो उनका बेटा है, जो कत्ल कर चुका है अपनी ही अहलिया को, उसके ख़िलाफ़ पर्चा क्यों नहीं हो रहा। तो अब ख़बर यह है कि पर्चा हो चुका है और SHO जो थाने के हैं उनकी मदईयत में पर्चा दर्ज हुआ है। अब ये पर्चा जो है दर्ज हो चुका है, इसमें पहली बार पूरी जो वारदात की जो कहानी है पुलिस ने बयान कर दी है इस FIR में, और एक एक बात लिखती है कि उस वक्त जब पुलिस पहुंची तो इस लड़के ने आगे से क्या किया और ये क्या कर रहा था। पूरी कहानी जो ऑफिशियल डॉक्यूमेंट के ज़रिए अब सामने आ गई है और वो मैं आपके साथ बता देता हूँ कि क्या हुआ। और इसमें एक और ख़बर ये है कि जो लड़की कत्ल हुई है उसके जो कोई भी पेरेंट्स अभी तक सामने नहीं आए, तो इस वजह से पुलिस ने फिर अब अपनी ही मुद्दत में मुकदमा दर्ज कर लिया है। अब इससे क्या केस पे फ़र्क क्या पड़ेगा, क्या मुलजिम अब जल्द जेल से बाहर आ जाएगा, तो इस पे मैं बात करूंगा। और इस FIR को मुकम्मल तौर पे मैं आपको पढ़ता हूँ और इसकी एक एक चीज़ आपके सामने रख दूंगा ताकि फैक्ट और हकाइक आपके सामने आ जाएं, क्योंकि जानना आपका हक है, इंसाफ के लिए आवाज़ उठाना आपका राइट है। सबसे पहले तो जी, ये जो FIR दर्ज की गई है ये थाना शहजाद टाउन इस्लामाबाद में की गई है और इस पे जो तारीख़ वक्त वक़ुआ लिखा हुआ है वो लिखा हुआ है 23/9/2022 दिन 10:40 पर। यानी कि जो तारीख़ वक्त वक़ुआ है, जो कत्ल हुआ है, वो ये लिखा जा रहा है कि दिन 10:40 पे हुआ। और उसके बाद तारीख़ जो रिपोर्ट की लिखी गई है कि ये वक्त रिपोर्ट जब हुआ तो उसमें वो बताते हैं कि जी 1:05 पर 23 तारीख को ही ये रिपोर्ट हुआ है वाक़या। और उसके बाद थाने से रवानगी होती है और बज़रिया ये स्पेशल रिपोर्ट लिखा गया है कि वहाँ पर पहुँचे। उसके बाद जनाब जो इसमें मुस्तगीस हैं उनका लिखा हुआ है नवाज़िश अली ख़ान साहब हैं, ये SHO हैं और थाना शहजाद टाउन इस्लामाबाद में। इनका ID कार्ड और मोबाइल नंबर दर्ज किया गया है। उसके बाद जी इसमें सिर्फ़ और सिर्फ एक ही दफ़ा लगाई गई है और वो है 302, और 302 की आपको मालूम है कत्ल की दफ़ात है। अब ज़ाहिर है इसमें चीज़ें अब सामने आएंगी तो उसके बाद हो सकता है इसमें कोई नई दफ़ात सामने आ जाएं, लेकिन सिर्फ 302 की दफ़ा लगाई गई है, यानी कि इसमें और इसके अलावा कोई दूसरी दफ़ा नहीं है। ताज़ीरात पाकिस्तान की दफ़ा 302 यानी कि कत्ल की दफ़ात लगाई गई है। उसके बाद जनाब ये जाए वक़ुआ से जो फासला बन रहा है थाने का और उसके अलावा जो फार्म हाउस है यहाँ पर जहाँ पर यह कत्ल हुआ है वो जनाब इस पर लिखा हुआ है कि जो चक शहजाद की फार्म हाउस नंबर 46 है, गल नंबर 9 बनता है और बफासला तकरीबन 3 किलोमीटर बजानिब मगरब अज थाना, यानी कि 3 किलोमीटर का डिस्टेंस है थाने से लेके इस फार्म हाउस तक। उसके बाद कार्रवाई मुतलका तफ्तीश अगर इतला दर्ज करने में कुछ तवक्कुफ़ हुआ तो उसकी वजह बयान की जावे। हस्बे आमद इस्तगासा मुकदमा दर्ज रजिस्टर हुआ। वो कहते हैं जैसे ही हम वहाँ पर पहुँचे उसके बाद मुकदमा दर्ज कर लिया गया। अब इस पे जो दस्तखत हैं वो हबीबुर्रहमान साहब के हैं, क्योंकि वो इसमें IO हैं इस केस के। इब्तदाई इतला वो लिखते हैं जी, नोट उन्होंने लिखा है, वो कहते हैं कि जी इतला के नीचे इतला दहंदा का दस्तखत ये मोहर निशान अंगूठा होना चाहिए और अफसर तहरीर कुनंदा ये जो लिखा हुआ है। वो कहते हैं कि इस्तगासा ज़ेर दफ़ा 302 ताज़ीरात पाकिस्तान है और ये SHO जो हैं उनकी मदईयत में ये लिखा गया। उसके बाद वो पूरी टीम का लिखा गया हुआ जो टीम वहाँ पर पहुँची और वो ये कहते हैं कि जी ड्राइवर जो फैज़ान है 724C पार्क रोड नज़ चट्ठा बख्तावर मौजूद था। ये चक शहजाद में ही इलाका है चट्ठा बख्तावर, ये कहते हैं वहाँ पर मौजूद थे। और उसके बाद वो जो है जो है बजरिया फ़ोन इतला वक़ुआ कत्ल पाकर फ्रांसिक टीम को आगाह करके लेडी कांस्टेबल शकीला को भी बुलवाकर माँ हमराइयाँ बावक्त 10:40 पर वो कहते हैं जी हम इस फार्म हाउस नंबर जो 46 है की तरफ रवाना हुए। तो मुतज़क्कर जो एड्रेस है वहाँ पर एक खातून जिसने बाद दरियाफ्त अपना नाम समीना शाह दुख्तर अमीर अली शाह बतलाया और बयानी हुई कि मेरे बेटे शाह नवाज़ अमीर वल्द अयाज़ अमीर का अपनी ज़ौजा सारा इनाम से लड़ाई झगड़ा हुआ और इस दौरान मेरे बेटे ने अपनी बीवी मुसम्मात सारा इनाम को सर पर डंबल के वार करके कत्ल कर दिया। अब ये जो है एक माँ अपने बेटे से मुतल्लिक गवाही दे रही है कि झगड़ा हुआ और उसके बाद उसने डंबल मार के कत्ल कर दिया। उस वक्त मेरा बेटा उसने कहा कि इस वक्त मेरा बेटा घर में मौजूद है और नाश उसने इधर ही छुपा दी है।
جس پر ماں ہمراہیاں مذکورہ یہ کا گھر کا چیک کرنے پر ایک نوجوان شخص نے پولیس پارٹی کو دیکھ کر اپنے آپ کو کمرے میں بند کر لیا، یعنی کہ اس نوجوان کا اب ذکر ہو رہا ہے، جس کو ماں ہمراہیاں دروازہ کھلوا کر حسب ضابطہ قابو کیا، جس کی شرٹ اور ہاتھوں پر خون کے نشانات پائے گئے، جس نے بعد دریافت اپنا نام شاہ نواز امیر ولد ایاز امیر بتلایا، جس نے مزید دریافت پر بتلایا کہ وہ کہتے ہیں کہ دوران لڑائی جھگڑا میں نے اپنی بیوی کو ڈمبل سے وار کر کے قتل کر دیا ہے، جس کی نعش واش روم کے ٹب میں چھپا دی ہے، جو کہ برآمد کروا سکتا ہوں۔ اور اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ جو مذکورہ نے اپنی نشاندہی پر ہی بیڈ روم کے واش روم میں باتھ ٹب میں نعش جو ہے مسمہ سارہ انعام، اس کا جو شمالاً جنوبی وہ ایریا بتایا کہ جنوبی میں پڑی تھی، برآمد کروائی، اور ملاحظہ نعش جو کیا بذریعہ لیڈی کانسٹیبل شکیلہ، انہوں نے اس کو دیکھا اور مقتولہ کے سر پر زخم خون چگاں پائے گئے۔ نعش کا فرد وصول صورتحال مرتب کیا گیا۔ نعش مقتولہ وہ کہتے ہیں کہ جی اپنی بیوی سارہ کو قتل کیا تھا، اس نے جو لکھا ہے پوسٹ مارٹم جو کروانے کے لیے وہ کہتے ہیں جی جو محمد اکرم ASI ہیں، لیڈی کانسٹیبل ہے، ان کو بذریعہ ایمبولینس پولی کلینک ہاسپٹل بھجوا دیا گیا، پولی کلینک ہاسپٹل میں۔ اچھا جناب وہ کہتے ہیں کہ جی مزید ملزم شاہ نواز امیر نے انکشاف کیا کہ جس ڈمبل کے ذریعے اس نے اپنی بیوی سارہ کو قتل کیا تھا، وہ ڈمبل اس نے اپنے بیڈ روم کے اندر صوفہ کے نیچے چھپا دیا تھا، جو کہ برآمد کروا سکتا ہے۔ ملزم نے اس انکشاف کی روشنی میں اپنے بیڈ روم کے اندر داخل ہو کر وہ جو ڈمبل تھا صوفے کے نیچے چھپایا تھا وہ اس نے برآمد کروا دیا۔ اب ناظرین جو فوجداری مقدمات میں اعلیٰ قتل کا ملنا بہت ضروری ہوتا ہے، تو اب اس کیس میں اعلیٰ قتل کیونکہ برآمد ہو گیا ہے موقع پر، اور اس کا اب کیس جو ہے وہ مضبوط بن رہا ہے۔ اس کے بعد وہ لکھتے ہیں جی پولیس والے کہ چھپا کر وہ کہتے ہیں اس کے بعد جس کا بذریعہ ہم نے وہ کہتے ہیں جو ڈمبل کو بدستے خود نکال کر پیش کرتے ہوئے بتلایا کہ اس نے اسی ڈمبل سے اپنی بیوی سارہ کے سر پر متعدد وار کر کے اسے قتل کیا ہے۔ ڈمبل کا ملاحظہ کرنے پر ڈمبل پر خون اور بال لگے ہوئے پائے گئے، یعنی کہ اس پہ وہ خون بھی لگا ہوا ہے، اس خاتون کے بال بھی ہیں، اور ظاہر ہے اس کا جو ہاتھ ہے اس کے فنگر پرنٹ بھی لیے جائیں گے۔ پھر وہ کہتے ہیں جی اس کو بذریعہ فرانزک ٹیم پارسل تیار کروایا جا رہا ہے۔ اس طرح ملزم کی خون آلود شرٹ جو پوشیدنی کا علیحدہ پارسل بذریعہ فرانزک ٹیم تیار کروایا جا رہا ہے۔ ملزم شاہ نواز نے اپنی بیوی سارہ انعام کا ناحق قتل کر کے سردست ارتکاب جرم 302 تعزیرات پاکستان کا کیا ہے، جس کے خلاف استغاثہ نے جو پرچہ دے دیا ہے اور اس کے بعد اس کو گرفتار کر لیا گیا۔ ناظرین اب اس مقدمے میں 2-3 چیزیں ہیں جو سامنے آئی ہیں۔ ایک تو وہ اعلیٰ قتل برآمد ہو چکا ہے، لیکن سب سے مین چیز یہ ہے کہ اس میں ورثہ نہیں ہے، SHO ہے، اور آپ کو معلوم ہے کہ اگر جب کسی کا کوئی گھر سے بندہ جاتا ہے تو وہی ان کو ہی تکلیف ہوتی ہے اور وہی جو ہے مقدمات منطقی انجام تک پہنچتے ہیں۔ اگر اب اس میں اس لڑکی کے کوئی ورثہ سامنے نہیں آتے تو پھر تو آپ یہ سمجھ لیجئے کہ کیس جو ہے مجھے نہیں لگتا کہ کبھی منطقی انجام تک پہنچے گا۔ ظاہر ہے پولیس اس میں کتنا وہ پیروی کرے گی جب تک پیچھے سے کوئی پش کرنے والا نہ ہو، تو بظاہر اب یہ لگتا ہے کہ یہ اگر اس میں والدین نہیں آتے تو پھر یہ مقدمہ ظاہر ہے کبھی نہ کبھی ٹھپ ہو جائے گا، اور اس لڑکے کی کبھی نہ کبھی ہو سکتا ہے بیل ہو جائے۔ تو اس لیے آپ لوگوں کو کی ذمہ داری ہے اس کیس پہ آواز ضرور اٹھاتے رہیے تاکہ اس لڑکی کو ضرور انصاف ملے۔ مجھے دیجیے اجازت، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ اللہ نگہبان۔